ढील खत्म, हुकूमत ने पीटीआई पर पाबंदी लगाने का फैसला कर लिया। बानी पीटीआई इमरान खान, साबिक सदर आरिफ अलवी और साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई शुरू करने का भी फैसला। बैरूने मुल्क बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें और प्रोपेगेंडा करने वालों को गद्दार करार देकर आहनी हाथों से निपटा जाएगा। धमाका खेज इकदामात का ऐलान वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ ने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया। तो हुकूमत ने यह फैसला किया है, इन तमाम चीजों को देखते हुए, सबूतों को देखते हुए वफाकी हुकूमत पीटीआई को बैन करने के लिए केस मूव करेगी। तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाने जा रहे हैं और हम ये समझते हैं कि आईने पाकिस्तान के तहत आर्टिकल 17 है जो पॉलिटिकल पार्टीज को बैन करने के हवाले से इख्तियार देता है वफाकी हुकूमत को, और ये सुप्रीम कोर्ट में मामला भेजा जाएगा। इन तमाम तर चीजों को, फॉरेन फंडिंग के फैसले को देखते हुए, 9 मई के हमलों को देखते हुए, साइफर वाली एपिसोड को देखते हुए और अमेरिका में जो आपने रेजोल्यूशन पास करवाया इसको देखते हुए हम ये समझते हैं कि बहुत क्रेडिबल एविडेंस मौजूद है कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाई जाए। आपने आईएमएफ की डील को जो सैबोटाज करने की कोशिश की, आपने उसको जिस तरीके से आप आगे लेकर चले, आपकी फोन कॉल मौजूद है, लगाएं जरा आईएमएफ के बारे में। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुल्क एक साथ नहीं चल सकते। पीटीआई पर पाबंदी लगाने जा रहे हैं, इस मकसद के लिए पूरे सबूत लेकर सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी, बानी पीटीआई इमरान खान और साबिक स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस भेजने का भी फैसला किया गया है। आपने आइन की खिलाफ वर्जी, जिसका सुप्रीम कोर्ट ने भी हवाला दिया कि आपने ये गलत काम किया था कि आपने नो कॉन्फिडेंस मोशन के होते हुए असेंबलियों को तहलील किया, तो हुकूमत ने यह फैसला किया है कि तब के सदर आरिफ अलवी, तब के वजीर आजम इमरान नियाजी और तब के डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ रेफरेंस मूव किया जाए, और ये आर्टिकल 6 का रेफरेंस जो है ये भी काबीना से मंजूरी के बाद सुप्रीम कोर्ट को भिजवाया जाएगा। और हम ये समझते हैं कि ये तारीख की सिमत जो है उसका दुरुस्त तयन होना चाहिए, और तारीख का दुरुस्त होना बहुत जरूरी है कि कल को जिसका दिल चाहेगा वो फॉरेन फंडिंग भी लेगा, जिसका दिल चाहेगा असेंबली भी तोड़ेगा, जिसका दिल चाहेगा वो दहशत गर्दों से भी मिलाप करेगा, जिसका दिल चाहेगा वो आईएमएफ की डील को सैबोटाज करेगा, जिसका दिल चाहेगा वो अपनी फौज पर हमले भी करेगा। तो ये जो जुराइम की फहरिस्त है ये इतनी बड़ी है कि आप असेंबली तोड़ते हैं और आपको कोई नहीं पूछता, और आइन की खिलाफ वर्जी करते हैं। तो इन तीनों अशखास के खिलाफ ये फैसला किया गया है कि हम प्रोसीडिंग्स चलाएंगे, और काबीना से मंजूरी के बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट को रेफर। वफाकी वजीर इत्तलात ने कहा कि मखसूस नशिस्तों के फैसले पर नजरसानी के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर करने का फैसला भी कर लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई को बिन मांगे रिलीफ दिया। नजरसानी अपील दायर करने का फैसला हुकूमती इत्तेहादी जमातों से मुशावरत के बाद किया गया है। ये किसी ने नहीं मांगा था। कानूनी जो सुकम है इस जजमेंट के अंदर, उसको देखते हुए हुकूमती पार्टी और उसकी इत्तेहादी पार्टियों ने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के खिलाफ रिव्यू दायर करने का फैसला किया है। वफाकी वजीर इत्तलात ने कहा कि मुल्क में हिजानी कैफियत पैदा करने की कोशिश की जा रही है। कौम के सामने 7 खून माफ के नाम से ट्रेलर चलाया जा रहा है। ये लोग स्याह को सफेद करें, साइफर का ड्रामा रचाएं, 9 मई हमला करें, उन्हें कोई पूछने वाला नहीं। कोई भी केस हो, एक तासुर है, उन्हें कोई हाथ नहीं लगा सकता। मुल्क के अंदर एक हिजानी कैफियत पैदा करने की कोशिश की जा रही है, और पूरी कौम ने एक फिल्म का ट्रेलर चलाया जा रहा है 7 खून माफ के नाम से, कि स्याह करें, सफ़ेद करें, मुल्क के खिलाफ साजिश करें, मुल्क को तोड़ने की साजिश करें, बैरून मुल्क लॉबी करें, लॉबिंग फर्म्स हायर करें, पाकिस्तान के खिलाफ करारदादें मंजूर करवाएं, साइफर का ड्रामा रचाएं, फॉरेन पॉलिसी को नुकसान पहुंचाएं, 9 मई के हमले करें, आईएमएफ के हवाले से मामलात को पेचीदा करके मुल्क को डिफॉल्ट करने की कोशिश करें। आपको पूछने वाला कोई नहीं। ये एक तासुर दिया जा रहा है इस मुल्क के अंदर कि जो भी हो वो पार्टी इलेक्शन कराएं ना कराएं, वो इद्दत का केस हो, वो जो मर्जी हो, 190 मिलियन पाउंड का केस हो,
تو تاثر یہ ہے کہ انٹچیبل ہے جی، ان کو ہاتھ کوئی نہیں لگا سکتا۔ وفاقی وزیر اطلاعات نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مزید کہا کہ جیلیں ہمارے لوگوں نے بھی کاٹی لیکن کبھی ملک سے غداری نہیں کی، ریاست کے خلاف سازش نہیں کی، ہمیں بدترین انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا گیا، پھر بھی ملک کے لیے کھڑے رہے۔ پی ٹی آئی کو سخت لہجے میں مخاطب کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ آپ جلاؤ گھراؤ سے قبل طالبان کو واپس لا چکے تھے، ایک طرف آپ دہشت گردوں کو لا کر یہاں پناہ دے رہے تھے تو دوسری جانب آپ جی ایچ کیو اور کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ آور تھے۔ آپ کو کس نے اختیار دیا تھا کہ طالبان کو لا کر یہاں سیٹلڈ علاقوں میں آباد کریں؟ آپ نے قومی ایکشن پلان کو روک کر دہشت گردی کے خلاف حکومت اور پاک فوج کے ایکشن پلان کو سبوتاژ کیا۔ اور 9 مئی کو جو اس ملک میں معاملات کیے گئے اور آپ نے ملکی دفاع پر ذاتی مفاد کے لیے حملہ کیا، آپ کا پورا خاندان اس حملے میں ملوث تھا، آپ کی تینوں بہنیں کور کمانڈر ہاؤس کے باہر موجود تھیں، آپ کے لیڈران کو یہ ویڈیو چلا دیں ساتھ ساتھ قوم کو دکھائیں یہ جو پی ٹی وی کے حملے سے معاملات شروع ہوئے تھے یہ کہاں تک پہنچے۔ آپ کا بھانجا وہاں پہ وردی کی بے حرمتی کر رہا تھا، آگے لگائی جا رہی تھیں اور قوم کو پیغام دیا جا رہا تھا کہ جی انقلاب برپا ہونے لگا ہے تو فوری طور پہ جو ہے وہ اپنی اپنی لوکیشنز پر پہنچیں۔ آپ نے انتشار کی، تشدد کی سیاست کو فروغ دیا، آپ نے اس ملک میں آئین کی خلاف ورزی کو فروغ دیا، آپ نے اس ملک کے دفاعی اداروں کو نقصان پہنچایا اور اس ادارے کو نقصان پہنچایا۔ میرا ایک اور سوال ہے، آپ کے لیڈر دیکھے جا سکتے ہیں کہ وہ ان تمام لوکیشن پہ موجود ہے، کوئی کہہ رہا ہے خان نہیں تو پاکستان نہیں، کوئی گالم گلوچ سے کام لے رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ اپنی اپنی بتائی ہوئی لوکیشنز پر پہنچیں، اپنے اپنے اہداف پر پہنچیں، کوئی کہہ رہا ہے جی ہم کور کمانڈر ہاؤس جا رہے ہیں، ہم جی ایچ کیو جا رہے ہیں، ہم فلاں لوکیشن پر جا رہے ہیں۔ تو یہ آپ کے رہنما نہیں تھے؟ اور یہ ایک چیز بڑی اہم ہے کہ یہ تمام معاملات جو آپ نے کیے، جلاؤ گھراؤ کے، آگ لگانے کے، انتشار کے، تشدد کے، اس سے پہلے آپ طالبان کو واپس لا چکے تھے۔ آپ کی ہی گورنمنٹ نے وہ فیصلہ کیا تھا، آپ کی گورنمنٹ تھی جس نے یہ طے کیا تھا کہ ان طالبان کو واپس لا کر بسایا جائے سیٹلڈ ایریاز کے اندر۔ ایک طرف آپ دہشت گردوں کو لا کر پناہ گاہیں دے رہے تھے اور دہشت گردوں کو سیف ہیون دے رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ یہ اس ملک کی سالمیت میں کردار ادا کریں گے، اور نیشنل ایکشن پلان کو آپ نے ختم کر دیا۔ دوسری طرف آپ جی ایچ کیو پر حملہ، کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ کر رہے تھے۔ اس بات سے کیا اخذ کیا جائے؟